परवाज़ शौक। Ladies and gentlemen, you will now witness a remarkable aerial display of JF-17 Thunder Block 3 formation from number 16 Squadron. नौ फिजा में पाकिस्तानी परचम के रंग भरती पाक फिजाइया की शेर दिल टीम भरपूर अमांगी के साथ आपके सामने ऐवान सदर की जानिब रवा दवा। इन जांबाजों का नारा है दे वलवलाए शौक जिसे लज्जत परवाज़। जो जीना है तो इसी के दम से, जो जान दें तो इसी की खातिर। मेरी दुआ है, मेरी बका है, मेरी वफा है ये सब्ज परचम। ख़वातीन और हज़रात, पाक फ़िज़ाइया के नंबर 15 स्क्वाड्रन से ताल्लुक़ रखने और कोबरास के नाम से पहचाने जाने वाली J10C फॉर्मेशन अपने मखसूस अंदाज में आपके सामने लीनियर बॉम्बिस्ट का मुज़ाहिरा पेश करेगी। इनका नारा है अजदर शोला फ़िशां। Ladies and gentlemen, the next formation running towards the venue comprises the F-16s from number 9 Squadron, known as the Griffins. ख़वातीन और हज़रात, पाक फ़िज़ाइया शानदार रिवायात का एक ऐसा तसलसल है जिसने हमेशा पेशावराना महारत में अपना तशख़्ख़ुस बरकरार रखा है। और वो ख़वातीन और हज़रात F-16 की फॉर्मेशन ऐवान सदर की जानिब रवा दवा। इन शाहीनों का नारा है बाजुए हिम्मत से है परवाज़े शौक। Ladies and gentlemen, you will now witness a remarkable aerial display of JF-17 Thunder Block 3 formation from number 16 Squadron, known as the Black Panthers. ख़वातीन और हज़रात, आपके सामने उफ़क़ पर नमूदार होती JF-17 थंडर की फॉर्मेशन अब कुछ ही देर में लीनियर बॉम्बर्स का मुशाहिदा करेंगे। ब्लैक पैंथर्स का नारा है दलेरो दुरुस्त। और ये ख़वातीन और हज़रात सदर पाकिस्तान और पूरी कौम को पाक फ़िज़ाइया का सलाम। गिरफ्तार है और काफिला सीमा तेरा, आसमानों पे गया नारे बेबाक तेरा। दुश्मनों के लिए आहिन है गजबनाक तेरा, आशना राज़े शहादत से है इदराक तेरा। ऐ मेरी फौज, खुदा तुझको सलामत रखे, तेरे आहिन को जवाता कयामत रखे। ख़वातीन और हज़रात, आज की यौम पाकिस्तान परेड के मार्चिंग कॉलम्स पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज, पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान नेवी और पाकिस्तान एयरफोर्स पर मुश्तमिल हैं। सबसे आगे पाकिस्तान की बर्री फौज का दस्ता जिसकी क़यादत कैप्टन सरमद हसन खान कर रहे हैं। इनके अक़ब में सफ़ेद वर्दियों में मलबूस पाक बहरिया का दस्ता जिसकी क़यादत लेफ्टिनेंट मिशाल ज़ेब कर रहे हैं। पाक बहरिया के बाद पाक फ़िज़ाओं के निगहबान पाकिस्तान एयरफोर्स के शाहीन और शाहपर जिनकी क़यादत फ्लाइट लेफ्टिनेंट नवीद मुस्तफ़ा कर रहे हैं। ट्राई सर्विसेज बैंड का दस्ता स्टेज के सामने मौजूद है जिसकी क़यादत सूबेदार मोहम्मद अफजल कर रहे हैं। मुझे इश्क के पर लगाकर उड़ा, मेरी खाक जुगनू बनाकर उड़ा। उमंगे मेरी, आरज़ुएं मेरी, उम्मीदें मेरी, जुस्तजुएं मेरी। मेरे काफिले में लुटा दे इसे, लुटा दे ठिकाने लगा दे इसे।
परेड सेकंड इन कमांड लेफ्टिनेंट मिशाल ज़ेब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान नेवी से है, यौम पाकिस्तान परेड परेड कमांडर के हवाले करेंगे। मेजर मोहम्मद फैसल याकूब, जिनका ताल्लुक 12 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट से है, आज की यौम पाकिस्तान परेड की क़यादत कर रहे हैं। अब अलमबरदार दस्ता सलामी के चबूतरे के सामने अपनी मखसूस जगह लेगा। आपसे गुजारिश है कि जब कौमी अलम आपके सामने से गुजरे तो एहतरामन अपनी नशिस्त से खड़े हो जाएं और बावर्दी ख़वातीन व हज़रात सैल्यूट करें। Ladies and gentlemen, now the flag-bearing contingent will march and take place in front of the saluting dais. You are requested to rise when the national flag passes in front of you. Uniformed personnel to salute. तेईस मार्च 1940 एक इरादे, अज़्म और फैसले का दिन, उम्मीद, आरजू और ख्वाब का दिन, कौम की उमंगों का मरकज सरजमीने शाद बात का दिन, वो लम्हा जब सोच में एक आजाद सरजमीन और अपनी शनाख्त के ख्वाब थे। हर दिल ने रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब को हकीकत का रूप देने का अहद किया। हर जाने अपनी तकदीर बदलने की ठान ली। ख्वाब से हकीकत का सफर इबारत है ईसार और कुर्बानी से, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम की तर्जुमानी से। यौम पाकिस्तान परेड का कौमी अलम को सलामी का खूबसूरत अंदाज। इस वक्त अलमबरदार दस्ता परेड वेन्यू में दाखिल हो चुका है, जिसकी क़यादत सूबेदार मेजर मोहम्मद इजाज कर रहे हैं। मार्चिंग का खूबसूरत अंदाज, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम की अमली तस्वीर। अलमबरदार दस्ता। ख़वातीन व हज़रात, यौम पाकिस्तान परेड ऐवान सदर परेड ग्राउंड में अपनी जगह ले चुकी है और अब मुअज़्ज़ज़ मेहमानाने गिरामी का इंतजार है। 85 years ago, on this very day, the Muslims of Indo-Pak subcontinent embarked on a historic journey under the visionary leadership of Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah. Today, we honor that legacy with the same enduring pride and unity. 23 मार्च 1940 इस बात का जीता जागता सबूत है
کہ کسی بھی مقصد کی کامیابی اس مقصد پر ایمان اور اس کے حصول کے لیے کی جانے والی جد و جہد کی محتاج ہے۔ یہی وہ دن تھا جب مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ پاکستان کے حصول کے لیے ڈٹ گئے اور اس خواب کو عملی جامہ پہنایا۔ آج اسی دن کا حق ادا کرتے ہوئے پاکستان کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے کوشاں ہیں۔ فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔ ہمارے کسان، صنعت کار، ڈاکٹرز، وکلا اور سب سے اہم ہماری نوجوان نسل پاکستان کو مملکت عظیم بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ جہاں ہمارے فوجی جوان ملک دشمن عناصر کے خلاف سیسا پلائی دیوار بنے ہوئے ہیں، وہیں ہماری قوم کا ہر فرد اقوام عالم میں پاکستان کی سرخروئی کو یقینی بنا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، اس وقت معزز مہمانان گرامی کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی اور اسپیکر نیشنل اسمبلی سردار ایاز صادق تشریف لا چکے ہیں، جبکہ سروسز چیفز، وزیر اعظم پاکستان اور صدر پاکستان کی آمد کا انتظار ہے۔ خواتین و حضرات، چیف آف ایئر اسٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نشان امتیاز ملٹری پریڈ وینیو میں تشریف لا چکے ہیں۔ In honor of this day, Pakistanis strive to devote themselves with wholehearted zeal to the services of this nation. They strive to keep Qaid's legacy alive and endeavor to achieve state of affairs consistent with his ideals. ہم اپنی قومی تاریخ کی ابتدا 23 مارچ 1940 سے کرتے ہیں، کیونکہ اس دن ہمارے جذبوں کو زباں اور سوچوں کو عزم و ارادہ ملا، ایک قوم وجود میں آئی اور لاکھوں قربانیوں اور کاوشوں کے نتیجے میں ہمیں آزادی کی دولت ملی۔ یکجان قوم نے پاکستان بنایا اور یکجان پاکستان ہی ترقی و خوشحالی کا استعارہ ہے۔ ہر سندھی، بلوچی، پنجابی، پٹھان، کشمیری اور گلگت بلتستانی کے دل کی دھڑکن پاکستان ہے، اور اس اتحاد و یگانگت اور جذبے کی نمائندگی یوم پاکستان پریڈ کے دستوں میں نمایاں ہے۔ 23 مارچ 1940، ایک خواب، ایک تاریخ، ایک فیصلہ۔ یہ وہ دن تھا جب قوم مسلم نے آزادی کے لیے اپنے مضبوط عزم کی بنیاد رکھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب سوچ میں ایک آزاد سرزمین کے قیام کا تصور، سانسوں میں پاک دھرتی سے لگن کا جذبہ اور دلوں میں اس کے حصول کے لیے ایک نئی جد و جہد کا حوصلہ پیدا ہوا۔ قائد اعظم کی قیادت میں ہمارے اسلاف نے کبھی پیچھے نہ ہٹنے کا عہد کیا۔ ہر دل نے روشن مستقبل کے خواب کو حقیقت بنانے کا وعدہ کیا۔ ہر جان نے مل کر اپنی تقدیر کو بدلنے کا فیصلہ کیا۔ پاک خطے کے حصول کے لیے تاریخ کو اپنے خون سے سینچ دیا۔ عظیم جدوجہد کے لیے اپنے گھر بار، اپنی ہر چیز کو قربان کر دیا، اور پھر خدائے کریم نے ہمیں صلے میں پاکستان دیا۔ پاکستان جو امید ہے ایک روشن سحر کی، جس کی خاک میں خوشبو ہے اجداد کے خون کی۔ ہمارا یہ پیارا وطن مثال ہے ایثار اور قربانی کی، جس کا ہر فرد کھڑا ہے صف میں اتحاد اور اتفاق کی۔
ہمارے اجداد ہمیں یہ سبق سکھا گئے کہ جب ہم نے اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے آزادی کے لیے قدم بڑھایا اور ایک ساتھ کھڑے ہوئے تو کوئی مشکل ہماری راہ نہ روک سکی۔ خواتین و حضرات، وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب میاں محمد شہباز شریف پریڈ وینیو میں تشریف لا چکے ہیں۔ بتانے رنگ و بو کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، ہم ایک قوم ہیں اور ہمارا عزم پاکستانیت کا عزم ہے، اپنے پاکستانی ہونے پہ فخر، اپنے سبز ہلالی پرچم سے محبت کا احساس، وہ کٹھن حالات جن سے گزر کر یہ ملک معرض وجود میں آیا اور اس دھرتی سے جڑی ہر شاخ سے اپنائیت، پاکستانیت کے وہ حسین موتی ہیں جو اس خطہ خاک کو ارض پاک بناتے ہیں۔ مارچ 1940 ہمارے پاس ریاست نہیں تھی، لیکن ریاست کے حصول کا جذبہ تھا، ایک ولولہ تھا۔ اب ہمارے پاس ایک ریاست ہے، 24 کروڑ جیتے جاگتے لوگ ہیں، معدنیات کے ذخائر ہیں اور زرخیز زمینیں ہیں۔ آئیے پھر ایک قرارداد منظور کریں، ایک مستحکم، متحد اور منظم پاکستان کی۔ آئیے پھر تحریک پاکستان کا آغاز کریں۔ پاکستان کا روشن مستقبل ہمارا منتظر ہے۔ یہ دھرتی بے حساب سرمایہ وطن کی مرہون منت ہے اور یہ قومی پرچم ایک مقدس امانت ان اسیر خون سپاہیوں کی جنہوں نے اپنے لہو سے اس پاک سرزمین کو سینچا۔ یہ غازیوں کی شان اور سرفروشان وطن کی پہچان ہے۔ On 23rd March, Pakistan stands as a force to be reckoned with, showcasing not just military might, but a nation's unbreakable will. ہر پاکستانی کی امیدوں کا گہوارہ، سد بہار، روشن مستقبل کا سہارا، ہم سب کا ہے یہ پاکستان۔ With each stride taken, Pakistan Armed Forces signal their readiness to defend the great legacy of their beloved motherland. آئیے آج اس پرمسرت موقع پر اس عزم عالی شان سے تجدید عہد وفا کریں۔ Ladies and gentlemen, this beautifully prepared parade venue is an outstanding display of the grandeur and legacy of Pakistan Day. ہم ایک قوم بن کر اتحاد، ایمان اور تنظیم سے سمت کا تعین کریں، ترقی، استحکام اور یکجہتی سے جاوداں کریں۔ خواتین و حضرات، آج ایوان صدر بہار کا ایک خوبصورت منظر پیش کر رہا ہے۔ اس وقت صدر پاکستان کی آمد کا انتظار ہے اور ناظرین، ٹرمپٹرز کی آواز اشارہ ہے کہ صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب آصف علی زرداری صدارتی بھگی پر سوار ریزیڈنٹ باڈی گارڈز کے ہمراہ پریڈ وینیو میں تشریف لا رہے ہیں۔ صدر پاکستان کے حفاظتی دستے ریزیڈنٹ باڈی گارڈز کو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح سے پاکستان کا پرچم ملنے کا اعزاز حاصل ہے۔ آرمڈ کور کی سینئر ترین ریجمنٹ ریزیڈنٹ باڈی گارڈز کے اس دستے کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل اویس عدنان کر رہے ہیں۔ صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری پریڈ وینیو میں تشریف لا چکے ہیں۔ صدر پاکستان کی استقبالیہ کمیٹی میں جو ممبران موجود ہیں ان میں ڈائریکٹر جنرل جوائنٹ سروسز لیفٹیننٹ جنرل تبسم حبیب ہلال امتیاز ملٹری، ایڈجوٹنٹ جنرل پاکستان آرمی لیفٹیننٹ جنرل اظہر وقاص ہلال امتیاز ملٹری، کمانڈر 10 کور لیفٹیننٹ جنرل شاہد امتیاز ہلال امتیاز ملٹری، ڈیپٹی چیف آف نیول سٹاف ایڈمن
ریئر ایڈمرل سید احمد سلمان ہلال امتیاز ملٹری اور ڈیپٹی چیف آف ایئر سٹاف ایڈمن ایئر مارشل کاظم حماد ہلال امتیاز ملٹری شامل ہیں. صدر پاکستان اس وقت استقبالیہ کمیٹی کے ممبران سے مصافحہ کر رہے ہیں. نیوز سروسز چیفز، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی، وزیر دفاع اور وزیر اعظم پاکستان سٹیج پر موجود ہیں. خواتین و حضرات، پریڈ مہمان خصوصی کو صدر سلام پیش کرے گی اور قومی ترانہ پڑھا جائے گا. آپ سے گزارش ہے کہ پریڈ کے ساتھ قومی ترانے میں شامل ہوں. Ladies and gentlemen, now the presidential salute will be presented. You are requested to rise when the national anthem is played. Uniformed personnel to salute. Hey!
صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری یوم پاکستان پریڈ کے معائنے کے بعد واپس سلامی کے چبوترے کی جانب تشریف لا رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، یوم پاکستان پریڈ کا انعقاد ہمارے قومی تشخص اور ملی وجود کی شناخت کا مضبوط حوالہ ہے۔ ہم زندہ قوم ہیں اور پاکستان ہم سب کی پہچان ہے۔ ہماری دعا ہے کہ پاکستان پر اللہ کا کرم جاری رہے، ہمارے وطن میں امن و خوشحالی قائم رہے، ہمارے کھیت کھلیان پھلتے پھولتے رہیں، ترقی کا سفر گامزن رہے اور ہماری خود مختاری پر کبھی آنچ نہ آئے۔ ہماری قوم یکجان ہو کر اقوام عالم کی صف میں فخر سے کھڑی ہو اور ہمارا سبز ہلالی پرچم لہلہاتا رہے۔ پاکستان کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کے لیے پاکستان کی بری فوج کی خدمات آب زر سے لکھنے کے قابل ہیں۔ کسی بھی ملک کی افواج اس کے تحفظ کی ضامن تصور کی جاتی ہیں۔ افواج پاکستان کا شمار دنیا کی ان چند افواج میں ہوتا ہے جو بیک وقت کئی محاذوں پر برسرے پیکار ہیں۔ خواتین و حضرات، مشاہدہ کیجئے ہماری قوم کے اتحاد اور جذبے کی نشاندہی کرتی اور فضا میں پاکستانی پرچم کے رنگ بھرتی پاک فضائیہ کی شیر دل ٹیم بھرپور امانگی کے ساتھ آپ کے سامنے ایوان صدر کی جانب رواں دواں۔ ان جانبازوں کا نعرہ ہے دے ولولائے شوق جسے لذت پرواز، جو جینا ہے تو اسی کے دم سے، جو جان دیں تو اسی کی خاطر، میری دعا ہے، میری بقا ہے، میری وفا ہے یہ سبز پرچم۔ Ladies and gentlemen, the magnificent Mirage aircraft from number 7 Squadron, known as the Bandits, will now perform a high-speed pass, a demonstration of both strength and speed, piercing through the skies with unmatched precision. وفا کی آگ، دل کی لگن، اللہ کا کرم، حیدر کی تیغ، حضرت عباس کا علم، ان سب کے امتزاج سے پیدا ہوا ہے تو، کتنے ہنسی افق سے ہویدا ہوا ہے تو۔ خواتین و حضرات، نگاہیں مرکوز رکھیے افق کے اوپر۔ کچھ ہی دیر میں مراج طیارہ نمبر 7 اسکواڈرن سے تعلق رکھتا بینڈٹس کے نام سے مشہور آپ کے سامنے ہائی سپیڈ پاس کا مظاہرہ پیش کرے گا۔ خواتین و حضرات، 1000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کرتے اپنی بھرپور گھن گرج کے ساتھ مراج طیارہ آپ کے سامنے ہائی سپیڈ پاس کا مظاہرہ پیش کرتے ہوئے۔ Ladies and gentlemen, next approaching the venue is a 3-ship formation of the recent induction in PF's fighter arsenal. The Formidable, the Hunter, the Game Changer, the J-10C Dragon. خواتین و حضرات، پاک فضائیہ کے نمبر 15 اسکواڈرن سے تعلق رکھنے اور کوبراز کے نام سے پہچانے جانے والی J-10C فارمیشن اپنے مخصوص انداز میں آپ کے سامنے لینئر بامبسٹ کا مظاہرہ پیش کرے گی۔ ان کا نعرہ ہے اژدر شعلہ فشاں۔ Ladies and gentlemen, the next formation running towards the venue comprises the F-16s from number 9 Squadron, known as the Griffins. خواتین و حضرات، پاک فضائیہ شاندار روایات کا ایک ایسا تسلسل ہے جس نے ہمیشہ پیشہ ورانہ مہارت میں اپنا تشخص برقرار رکھا ہے، اور وہ خواتین و حضرات F-16 کی فارمیشن ایوان صدر کی جانب رواں دواں۔ ان شاہینوں کا نعرہ ہے بازوئے ہمت سے ہے پرواز شوق۔ Ladies and gentlemen, you will now witness a remarkable aerial display of JF-17 Thunder Block 3 formation from number 16 Squadron, known as the Black Panthers. خواتین و حضرات، آپ کے سامنے افق پر نمودار ہوتی JF-17 تھنڈر کی فارمیشن اب کچھ ہی دیر میں لینئر بامبسٹ کا مشاہدہ کریں گی۔
ब्लैक पैंथर्स का नारा है दलेरो दुरुस्त। और ये ख़वातीन और हज़रात, सदर पाकिस्तान और पूरी कौम को पाक फ़िज़ाइया का सलाम। मेरी उड़ान को नहीं कोई गुमा, निगाह उक़ाब की जुनून है बेपनाह। इसके साथ ही पाक फ़िज़ाइया की सलामी अपने इख्तिताम को पहुंची। ख़वातीन और हज़रात, सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी यौम पाकिस्तान परेड से खिताब फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Mr. Shahbaz Sharif, Prime Minister of Pakistan, Ministers, Members of the Parliament, Chairman, Joint Chief of Staff Committee, Chief of the Army Staff, Chief of the Naval Staff, Chief of the Air Staff, diplomats, parade commanders, and honorable guests, Assalamu alaikum. आप सबको यौम पाकिस्तान मुबारक। आज की तकरीब में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। 23 मार्च का दिन पाकिस्तान की कौम के लिए एक अहम दिन है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत और अल्लामा इकबाल के ख्वाब ने पाकिस्तान को यकीनी बनाया। आज के दिन उन लाखों मुसलमानों की कुर्बानी की याद ताज़ा करते हैं जिनकी कुर्बानियों के नतीजे में ख्वाब हकीकत में बदला। आज हम वतन के शहदा और गाजियों को खराज तहसीन पेश करते हैं। ख्वातीन और हज़रात, पाकिस्तान का मकसद एक ऐसा मजबूत और जदीद इस्लामी फलाई मुमलकत है जहाँ मसवात का बोलबाला हो और कानून और इंसाफ की हुक्मरानी हो। आज के दिन पूरी कौम उसी इत्तेहाद के साथ मना रही है। हमने बहुत सी कुर्बानियाँ देकर आज़ादी हासिल की है। आज़ादी की इस नेमत को तहफ़्फ़ुज़ इससे भी बड़ा फ़र्ज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कौम और अफ़वाज मादर वतन की तहफ़्फ़ुज़ और आज़ादी के लिए हिफाजत के लिए कभी किसी कुर्बानी देने से पीछे नहीं हटे। अल्हम्दुलिल्लाह कायद आज़म के अल्फाज यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन पर हम वक्त की हर आजमाइश पर पूरा उतरे। हमने बैरूनी और अंदरूनी दहशतगर्दी का मुंह तोड़ मुकाबला किया है। भारत पाकिस्तान को हमेशा मैली आंख से देखता है और दूसरी जानब फितना अल ख़वारिज और दीगर दहशतगर्द तंजीमें अपने नापाक मकसद के हौसले में खुशाइन हैं। हम इन सब को बता देना चाहते हैं कि पाकिस्तान की अवाम और मुसल्लह अफ़वाज साथ साथ खड़े हैं और इनकी नापाक अज़ाइम को नाकाम बना दे के इंशाअल्लाह। हमारी नौजवान नस्ल में नफ़रत और मायूसी फैलाने को कोशिश की जा रही है। हमें इसकी भी
इसका भी मुकाबला करना होगा। फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर एक चैलेंज की सूरत इख्तियार कर गई है। हमारे अंदर मुश्किलात पर काबू पाने की सलाहियतें हैं, क्योंकि हम एक बाहौसला कौम हैं। हमें अपनी कौम की तवानाई सियासतें पर इत्मीनान है और हम भी मुश्किलात से नहीं घबराते। मुझे उम्मीद है कि आप हम इन सब अंदरूनी और बैरूनी साजिशों की बावजूद पाकिस्तान की तामीर करते आए हैं और आइंदा भी करते रहेंगे। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान को बहुत से जियोपॉलिटिकल मसाइल का सामना है। हमारे बहादुर मुसल्लह अफवाज अवाम के शाना बेशाना बेशुमार कुर्बानी दे रहे हैं। हम अपनी सरहदों की हिफाजत, मेशत और ज़राअत को मुस्तहकम करेंगे, तावीनी और तहफ़्फ़ुज़ का यकीनी बनाएंगे और अपनी नौजवान नस्ल के लिए रोज़गार पैदा करेंगे। नौजवान हमारे मुल्क का सरमाया है। हमें उनको तालीम, तहकीक और जदीद टेक्नोलॉजी से आशना करना है। तमाम सूबाई हुकूमतें को मैं चाहना है कि वो बुनियादी साथ और समाजी बहबूद पर स्पेशल तवज्जो दें। 'ख़वातीन और हज़रात, हमारी खारजा पॉलिसी अपने अमन और इस्तेकाम पर मबनी है। हम अपने हमसाए मुल्क और आलमी बरादरी के साथ मजबूत ताल्लुक़ कायम करना की ख्वाहिशमंद हैं, जो बहमी इंतज़ाम और मुस्तक़िल खुशहाली की बुनियाद पर हो। हमारे मुसल्लह अफ़वाज और कानून नाफिज करने वाले इदारे मादर वतन की हिफाजत के लिए अजीम कुर्बानी दे रहे हैं। हम इनकी अज़्म और बहादुरी को सलाम पेश करते हैं। तेईस मार्च के इस अजीम दिन हम अपने कश्मीरी भाइयों बहनों को हरगिज़ नहीं भूले, जो तवील अरसे से भारत की रियासती दहशतगर्दी के शिकार हैं। हम मकबूजा कश्मीर के गयूर अवाम से भरपूर इज़हार यकजहती करते हैं और उनके बेलौस कुर्बानी को सलाम पेश करते हैं। हम हक़ खुद इरादी के लिए दुनिया के हर फोरम पर उनके लिए आवाज़ उठाएंगे। हम आलमी बरादरी से मुतालबा करते हैं कि वो कश्मीर अवाम को अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला खुद करने और UN के रेजोल्यूशन के तहत अमल कराएं।
यहाँ हम फ़लस्तीन की साथ इज़हार यकजहती और किए हक़ खुद इरादियत के लिए पाकिस्तान की मजबूत अज़म का इज़हार करते हैं। आलमी बरादरी फ़लस्तीन अवाम के नस्ल कुशी रोकने के लिए फौरी फ़ैसला कुन इक़्तिदाम करे। फ़लस्तीन अवाम को बग़ैर किसी बैरूनी मुदाखलत के अपने वतन में मुकम्मल आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी का हक़ हासिल होना चाहिए। ख़वातीन और हज़रात, हमारी सामने सफ़र आसान नहीं लेकिन नामुमकिन भी नहीं। याद रखें, पाकिस्तान की असल ताकत उसकी अवाम है। आपकी साबित कदमी, मेहनत और हुब्बुल वतनी ने हमेशा इस मुल्क की मुश्किलात से निकाला है। मैं आप सब से अपील करता हूँ कि अपने तमाम तर ताकत मुल्क की तरक्की के लिए वफ़ कर दें। आइए इख्तलाफात से बालतर हो के एक खुशहाल और पुरअमन पाकिस्तान के लिए काम करें। मायूसी और मुनाफी सोच को तर्क करके इत्तेहाद, सच्चाई और उम्मीद को अपनाएं। हमें एक ऐसा पाकिस्तान बनाना है जो ताकतवर, तरक्की याफ्ता और इंसाफ पर मुबनी हो। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इज़्ज़त और अज़मत और सरबुलंदी के राह पर चलाए के इत्तेफाक से अता फरमाए। आमीन। आखिर में मैं शानदार परेड के इंतकाद पर परेड कमांडर और ऑर्गेनाइजर्स को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज की ये तकरीब बिलाशुबा मज़म्मत पाकिस्तान के साथ साथ कौमी यकजहती और वक़ार की भरपूर झलक पेश कर रही है। यहाँ मौजूद अफसर्स, जेसीओज़ और जवान ने अपनी सलाहियतों का जिस तरह कौमी जज्बे को ताज़ा किया है, मैं उन पूरी कौम के तरफ से खिराज तहसीन पेश करता हूँ। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। आवाज़ पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। ख़वातीन व हज़रात, अब परेड कौमी नारा लगाएगी। आपसे गुजारिश है कि कौमी नारे में परेड के साथ शामिल हों। पाकिस्तान जिंदाबाद।